बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाई। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी जानिब से तमाम बहन भाइयों को माह सयाम का तीसरा जुमा बहुत मुबारक हो। हम कितने ज्यादा खुशनसीब हैं कि अल्लाह पाक ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े से हमें माह रमजान में तीसरे जुमे की नेमत से नवाजा। हमें इस पर अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र अदा करना चाहिए। हफ्ते के 7 दिनों में जुमे का दिन अल्लाह ताला के खास अल्ताफ व इनायात का दिन है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमे का दिन अल्लाह के यहाँ सबसे ज्यादा अजमत वाला दिन है। जब जुमे का दिन आता है तो फरिश्ते मस्जिद के दरवाजे पर खड़े हो जाते हैं और शुरू में आने वालों के नाम यके बाद दीगरे लिखते हैं। फिर जब इमाम खुतबे के लिए मिंबर पर जाता है तो ये फरिश्ते अपने लिखने के दफ्तर लपेट लेते हैं और खुतबा सुनने में शरीक हो जाते हैं। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो जुमे के दिन अव्वल वक्त में आ गया और उसे सफ़े ऊला में जगह मिली, उसे एक ऊंट कुर्बान करने का अजर है। इसलिए इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, ये दिन सलामती और रहमत का हामिल है, जिसकी बड़ी अहमियत और फजीलत है। रमजान करीम के जुमे की अहमियत और भी ज्यादा हो जाती है, क्योंकि जुम्मतुल मुबारक में रमजानुल करीम की फजीलतें भी शामिल हो जाती हैं। इतनी फजीलतें जब इस दिन में शामिल हो जाएं, तो फिर ये दिन दुआ की कबूलियत का दिन बन जाता है। इस दिन आप जो दुआ अल्लाह से मांगते हैं, अल्लाह करीम आपकी दुआ को रद्द नहीं करते। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, इस दिन के हवाले से एक मुख्तसर तरीन वजीफा आपको बताना चाहते हैं, जिसे आप माह रमजान के तीसरे जुमे मुबारक को नमाज असर के वक्त कर सकते हैं। ये वजीफा आपकी जिंदगी में आने वाली तमाम परेशानियों और मुसीबतों को खत्म कर दे। आज हर इंसान परेशान है, किसी को जानी परेशानी है तो किसी को माली, किसी को मनसब की परेशानी है तो किसी को इज्जत और आबरू, अमीर अपनी कोठी में परेशान तो गरीब झोंपड़ी में, कोई रोजगार और हालात से नाला है तो कोई अजीज और अकारिब और दोस्त और अहबाब से। तकरीबन हर आदमी किसी न किसी फिक्र, टेंशन और परेशानी में मुब्तला है। दिली सुकून, करार और इत्मीनान हासिल करने के लिए माह रमजान के तीसरे जुमे हर बहन भाई ये अमल अपने घर में जरूर कर ले। बल्कि यहाँ मेरी तमाम उम्मत मुस्लिमा से अपील है कि वो ये अमल अपने घरों में कोरोना वबा से हिफाजत के लिए जरूर करे। मेरा पूरा यकीन है कि इस अमल से अल्लाह कोरोना जैसी बीमारी को जरूर खत्म फरमा देंगे। ये खास अमल हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से मनकूल है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि जब भी आप पर कोई सख्त परेशानी आ जाए, जब भी आपको किसी मसले का सामना करना पड़े, कोई बहुत बड़ी मुश्किल परेशानी हो जो खत्म ना होती हो, उस वक्त फौरन अपनी जबान से हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को पढ़ना शुरू कर दें। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला के फजल व करम से आसमान से फरिश्ते आसमान से उतरना शुरू हो जाएंगे आपकी मदद के लिए। यानी आपका जो भी मसला होगा, आपकी जो भी परेशानी होगी, वो अल्लाह पाक की गैबी मदद से जरूर हल हो जाएगी। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि इस आय मुबारका को कितनी बार पढ़ा जाए। तो इसकी तफसीर में उलमाए किराम ने यूं लिखा है कि इस आयत मुबारका को सख्त तरीन परेशानी आने पर 1000 बार पढ़ लें। मेरे शेख ने इनको पढ़ने के बारे में यूं फरमाया है कि आप सख्त परेशानी आने पर कुछ देर के लिए तन्हाई इख्तियार कर लें और फिर तन्हाई में जाकर 1000 बार हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को पढ़ें। इसके अव्वल व आखिर 3 बार दुरूद इब्राहिमी जरूर पढ़ना है। और जब ये अमल करें तो आपकी जो परेशानी या मुसीबत या जो भी हाजत है, अपनी हाजत और जरूरत बेहतर जानते हैं, अपनी हाजत और जरूरत को दिल में रखते हुए 1000 बार इस तरह पढ़ें कि इस दौरान किसी से कोई बातचीत नहीं करनी। आप चाहें तो अकेले भी इस अमल को कर सकते हैं। अगर रोजे में अकेले हिम्मत ना हो तो घर के अफराद पर 1000 की तस्बीह को तकसीम कर दें, खुद भी पढ़ें और बच्चों से भी पढ़वाएं कि बेटा हम पर यह परेशानी है, इस वक्त आ चुकी है, कि बेटा हम पर यह परेशानी इस वक्त आ चुकी है, तुम हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को पढ़ना शुरू करो। सब घर वाले मिलकर पढ़ेंगे तो इसका असर और भी ज्यादा हो जाएगा। यकीन मानिए ये इतना जलाली है कि आप हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को जैसे जैसे पढ़ना शुरू करेंगे, इंशाअल्लाह आपके रुके हुए काम होना शुरू हो जाएंगे। ये अमल आप माह रमजान में किसी भी दिन कर सकते हैं, मगर जुमे वाले दिन इसकी अहमियत और फजीलत और भी ज्यादा बढ़ जाती है। रमजान के जुमे में सबसे बेहतर वक्त नमाज असर से लेकर नमाज मगरिब का है। इस वक्त में पढ़ने पर आपको इसका और भी ज्यादा फायदा देखने को मिलेगा। आपका दिल अंदर से गवाही देगा कि मेरी ये परेशानी और मुसीबत खत्म हो जाएगी। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हमें अल्लाह ही काफी है, हमें अल्लाह ही काफी है।
اور وہی بہترین کارساز ہے۔ یہ وہ مبارک کلمات ہیں جب پیغمبر بھی سخت ترین پریشانی میں مبتلا ہو گئے تو انہوں نے بھی اس دعا کے ساتھ اللہ کو پکارا کہ اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے، وہی اس وقت ہمیں اس پریشانی اور مصیبت سے نکال سکتا ہے۔ یہ کلمہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت پڑھا جب وقت کے ظالم بادشاہ نمرود نے فیصلہ کر لیا کہ اب ابراہیم کو آگ میں ڈالنا بہت ضروری ہے۔ تب ان پر کتنی سخت ترین پریشانی تھی۔ اس وقت ظالم بادشاہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو منجنیق کے ذریعے کسی اونچی جگہ سے اس میں پھینکا تاکہ وہ نکل نہ سکے اور لوگ عبرت حاصل کریں۔ اس پر سب متفق ہو گئے اور ہر ممکن جگہ سے ایندھن جمع کرنا شروع کر دیا اور بہت دن کرتے رہے، یہاں تک کہ نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ اس زمانے کی جاہل عورتوں میں سے اگر کوئی بیمار ہوتی تو یہی نظر مانتی کہ اگر مجھے شفا ہو گئی تو ابراہیم علیہ السلام کو نظر آتش کرنے کے لیے اتنا ایندھن دوں۔ پھر انہوں نے ایک وسیع جگہ پر وہ تمام ایندھن رکھ کر اسے آگ لگا دی۔ آگ روشن ہوئی، بھڑکی اور اس کے شعلے بلند ہو گئے۔ اس سے بڑی بڑی چنگاریاں اڑنے لگی جو اس سے پہلے کبھی کسی نے نہیں دیکھی تھی۔ شعلے اس قدر اونچے ہوئے کہ وہاں سے اگر 3 میل کے فاصلے پر بھی کوئی پرندہ اڑتا تو جل بھن کر خاک ہو جاتا۔ سب کافر سوچنے لگے کہ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس الاؤ میں کیسے ڈالا جائے۔ تب حزن نامی ایک شخص نے ایک آلہ تیار کیا جسے منجنیق کہتے ہیں۔ اس سے پہلے یہ آلہ کسی نے نہ بنایا تھا۔ لوگوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پکڑ کر باندھ دیا اور مشکیں کس دیں۔ اس وقت آپ علیہ السلام یہ فرما رہے تھے، اے اللہ، تیرے سوا کوئی بھی معبود برحق نہیں، تو پاک ہے، جہانوں کا مالک، تیری ہی تعریف ہے، تیری ہی بادشاہی ہے اور تیرا کوئی شریک نہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ہاتھ پاؤں باندھ کر منجنیق میں رکھا گیا اور آگ میں ڈالنے سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا پیرہن اتار کر انہیں دوسرا پیرہن پہنایا گیا، کیونکہ ان کو ڈر تھا کہ اگر حضرت ابراہیم علیہ السلام نہ جلے تو سب کہیں گے کہ اس پیرہن کی برکت سے وہ محفوظ رہے۔ پس بہت سے آدمیوں نے مل کر منجنیق کو کھینچا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے الاؤ میں ڈال دیا۔ یہ عالم دیکھ کر آسمان پر فرشتے سجدہ ریز ہو گئے کہ اے مالک، تیرے خلیل کو دشمنوں نے آگ میں ڈال دیا۔ بعض علماء نے کہا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام ہوا میں تھے، حضرت جبرائیل علیہ السلام ظاہر ہوئے اور فرمایا، ابراہیم، آپ کی کوئی حاجت؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، آپ سے تو کوئی حاجت نہیں، لیکن سارے عالم کی طرح رب العالمین کا محتاج ہوں۔ بارش کا فرشتہ بھی کہنے لگا، مجھے کب حکم دیا جائے گا کہ میں بارش برسا دوں؟ اس وقت جو بھی فرشتہ آیا، آپ نے سب کو انکار کر دیا۔ پھر اس وقت سخت ترین پریشانی میں آپ کی زبان سے یہ کلمات جاری ہوئے جسے دعائے ابراہیم بھی کہا جاتا ہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمیں اللہ ہی کافی ہے اور وہی بہترین کارساز ہے۔ راوی کہتے ہیں کہ مسلسل 40 دن آگ کے الاؤ میں رہنے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام باہر آئے اور ان کو ذرہ برابر گزند نہ پہنچا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ میری زندگی میں کوئی دن اور رات وہاں گزرے ہوئے ایام سے زیادہ خوشگوار نہیں گزرے۔ اور یہی کلمہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کہا تھا جب لوگوں نے کہ کفار نے آپ کے مقابلے میں لشکر جرار تیار کیا ہے تو ان سے ڈرو، مگر اس سے آپ کے ایمان میں اور بھی اضافہ ہو گیا، اور آپ نے فرمایا کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، کہ ہمیں اللہ ہی کافی ہے اور وہی بہت اچھا کارساز ہے۔ اسی لیے اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، اس رمضان میں آنے والے اس جمعے کے دن میرا یہ پیغام تمام امت مسلمہ کے لیے ہے کہ سب مل کر حسبنا اللہ ونعم الوکیل کو ضرور پڑھیں۔ اس وقت جو کورونا کی بیماری دنیا میں پھیل رہی ہے، یا اللہ، ہم بے بس ہو چکے ہیں۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، تو ہماری مدد فرما اور اس بیماری کو ہم سے دور فرما۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔